नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराती सुबह। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज बुध है, बुध को हमारे साथ मौजूद होते हैं हाजी दीन मोहम्मद साहब, पढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हाजी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह कर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, बड़ा बहुत अच्छा हूँ, शानदार हूँ। जब से मैं अपना चैनल शुरू किया, यूट्यूब चैनल ADM नेचुरल्स जो है, तो सुबहान अल्लाह, उसके हवाले से भी काफ़ी लोग आ रहे हैं। आप भी उनके बारे में बता देना कि जो हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं तो हमारा ADM नेचुरल्स चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ये पैगाम आगे तक पहुँचाएँ। 5-7 मिनट की वीडियो होती है, उसके इतना लोगों को शफा मिल रही, जो हम ये काट कर होते हैं ना स्पेशल प्रोग्राम, उसमें हर प्रोग्राम में होता है। और ऐसा बेहतरीन काम हो रहा है, लोग इतने आ रहे हैं माशाल्लाह, वो देख देख के वो घर में जो प्रोग्राम मैंने शुरू किया ना, क्या आप अपने घर में अपना इलाज कर सकती हो माशाल्लाह। सबसे जो मेन काम है ना, आप है नूरीन बीमार है, उसे तकलीफ है, नूरीन ने वो घर में बैठ के अपना इलाज खुद कर लेना है, माशाल्लाह। ठीक है। कुरान पाक की आयतें भी साथ बताते हैं, जब उसका तरीक़ाकार भी बताते हैं, जड़ी बूटियाँ जो घर में चीज़ें होती हैं उनका बताते हैं, बता के तो उनके लिए करते हैं। और फिर अपना एड्रेस बता दूं, फिर आप हमारे मेरी तरफ चले जाना। मैं कराची में बैठता हूँ, हैदराबाद 4 मीनार चुरंगी के साथ सैलानी वाले, हम दोनों एक ही गली में होते हैं। बिल्डिंग का नाम क्रिस्टल व्यू है, तो वहाँ सुबह 11 से रात 8 का टाइम है रोज़ाना, और इतवार सुबह 10 से 2 का टाइम होता है, ठीक है। तो इस तरह हमारे पास ये हमारे चीफ साहब तशरीफ़ लाए हैं, इनका इलाज शुरू हुआ, तो माशाल्लाह आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये अपनी ज़िंदगी में हंसते मुस्कुराते हुए, उछलते कूदते हुए आए माशाल्लाह। इसी के साथ साथ हाजी साहब से जिन्होंने इलाज कराया और माशाल्लाह फाका हुआ, उनको मुस्तफ़ीद होकर हमारे यहाँ पर आए हैं, शो में मौजूद हैं। उनको बुलाने का सिर्फ और सिर्फ मकसद ये होता है ताकि आप लोग ये देख सकें कि वो जिस तरह शिफायाब हो सकते हैं, हो चुके हैं, इस तरह आप भी हो सकते हैं। तो नाज़रीन बढ़ते हैं उनकी जानिब। अंबर आतिफ हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? ठीक। दैट्स वेरी नाइस। हमारे साथ एक और हमारी सहेली मौजूद है जिनका नाम है अशरफ जहां बेगम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, एहसान है उस मालिक का। अच्छा, आपका क्या मसला था? पहले अंबर मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपको क्या प्रॉब्लम दरकार थी? थायराइड था, थायराइड है, मेरा इलाज चल रहा था। डॉक्टर तो कंटिन्यू, यानी मैं दोनों इलाज साथ नहीं करवा सकती, और मैं सच बोलूँगी, मैं दोनों इलाज साथ नहीं करवा सकती थी। हकीम साहब के पास मैं आई और मैंने बोला, इन्होंने दवा मुझे फ्री में दी है। माशाल्लाह। मैं ये बात इसलिए बोलना चाहूँगी कि ये नहीं कि मैं इनकी बड़ाई मार रही हूँ या मैं अपने आप को वो कर रही हूँ, कि इन्होंने मुझे वैसे ही दी कि आप बेटा आप करें। मैं नहीं करना चाह रही थी दोनों एक साथ, नहीं अफोर्ड कर पा रही थी ना मैं उस वक्त, ऐसी बस इनकी वजह से आई थी मैं। अच्छा। इनके साथ थोड़ी प्रॉब्लम थी, तो मैंने कहा मैं जाती हूँ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, इन्होंने मुझसे कहा बेटा आप ले जाएं करें। मैं परहेज़ करने से भी बहुत डर रही थी, क्योंकि मुझसे उस वक्त काम नहीं हो रहा था, कि मैं बहुत सारा काम नहीं कर सकती, क्योंकि घर में मैंने अपना पार्लर भी खोला हुआ है कुछ, तो वो काम मैं नहीं कर पा रही। अभी ख़त्म है मेरी बीमारी की वजह से, क्योंकि मेरे जब तक मेरी बीमारी रमज़ानों में चल रही थी, थोड़ी मैं एक्टिव थी, मैं एक्टिव पना मेरा ख़त्म हो गया था बिल्कुल। अच्छा। डॉक्टर की दवाई खा रही थी, उससे भी थोड़ी बहुत बेहतर थी, लेकिन इतनी नहीं। लेकिन उसके बाद मेरे साथ ये हुआ, जब मैं हाजी साहब के पास आई, तो उसी दिन मेरे ना गले में ऐसा लग रहा था कुछ अटक रहा है, मुझसे खाया नहीं जा रहा, यानी बॉयल चावल होते हैं वो भी नहीं खाए जा रहे थे मुझसे घर पे जाकर। तो फिर मैंने बस खा लिए जैसे तैसे कर खाना तो खाना था, पानी के साथ खाए, लेकिन ये दूसरे दिन भी मुझे ऐसा लगा जैसे रोटी अटक रही है। फिर मैंने उस दिन के बाद से मैंने मंडे से मैंने ना शुरू करी है दवाई। तो मंडे से मुझे एहसास हुआ कि मैं एक्टिव थोड़ी हुई हूँ। मैं नमाज नहीं पढ़ पा रही थी, मैं पढ़ती हूँ 5 टाइम की नमाज वैसे, माशाल्लाह। तो मैं नहीं पढ़ पा रही थी, लेकिन मैं अपने अल्लाह से दुआ करी थी कि मुझे एक्टिव कर दे। लेकिन हाजी साहब की दुआओं से, उनकी जो बातें, इनके पानी में ऐसी शिफा है जो कि मेरा दिल कहता है, जब जब मैं पीती हूँ मैं एक्टिव हो जाती हूँ माशाल्लाह। और अच्छी बात है। आपको थायराइड का प्रॉब्लम था? प्रॉब्लम है, अच्छा। अभी भी है, क्योंकि अभी 2 दिन में तो कोई भी चीज सही नहीं होती। ये तो अल्लाह का कलाम है जो हमें बेहतर करता है, और इनकी दवाएं हैं जो हमें, और आगे चल के जाहिर से होता है हम कंटिन्यू लेते रहेंगे तो अल्लाह ताला कुछ तो करम करेगा ही हमारे ऊपर इंशाल्लाह, क्योंकि इनकी दुआएं हमारे साथ हैं। फिर इनका जो बातें, इनके कलाम में जो बरकत है, वो कलाम में तो है ही बरकत वैसे भी, क्योंकि हम मुसलमान हैं बेशक। तो लेकिन मैंने बस एक है कि मेरा दिल कहता है कि जब जब मैं वो पानी पीती हूँ तो मुझे अल्लाह ताला कुदरती शिफा देता है। माशाल्लाह, दैट्स वेरी नाइस। बहुत अच्छा लगा हमें सुनकर, क्योंकि हाजी साहब आप तो एक सखी दिल इंसान है ही, हमें पता है, लेकिन आपकी रहम दिली जो उन्होंने बताई वो भी सुन के हमें जो है वो बहुत अच्छा लगा, और आपकी इज्जत जो है वो हमारी नजरों में और, क्योंकि अभी जाहिर सी बात है जब इंसान बीमार पड़ जाता है तो उसमें से ताकत खत्म हो जाती है, वो कहता है मैं काम कैसे करूँ। और बाकी मैं अपने हस्बैंड से भी नहीं कहती,
यानी वो वाली बात है कि एक वाइफ कहती है अपने हस्बैंड से मुझे लेके चलें डॉक्टर के, मैं वो औरत हूँ बिल्कुल। जो अपने हस्बैंड से बोलती ही नहीं कि मुझे लेके चलें। चले अच्छी बात है, फिर आप एक अच्छी हाँ। जगह चली गई। आपसे जानना चाहूंगी अशरफ जहां बेगम, आपको क्या प्रॉब्लम थी? हाँ, ओवरी का कैंसर। तो सब किरण भेजा, किरण वालों ने कहा हीमो होगी, तो मैं डर के वापस आ गई। इनके हस्बैंड ने मुझसे बोला, आतिफ ने, कि ना आप हाजी साहब के पास जाओ, इंशाल्लाह आप सही हो जाओगी, आपको हीमो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब मैं आई तो बच्चे मुझे पकड़ के लाए। तो आपने कीमो नहीं कराया और कितने दिन पहले गई है हाजी साहब के पास? मैं तकरीबन 15-20 दिन पहले गई, ऑपरेशन के दिन के बाद मैं गई। उसके बाद अच्छा। दवा ली 10 दिन की, तो मुझे काफ़ी फ़र्क हुआ। मैं चलने फिरने लगी, घर का काम भी करने लगी, अब भी करती हूँ। लेकिन फिर मैंने दोबारा दवा ली हाजी साहब से, लेकिन मैं इतना अफोर्ड नहीं कर पा रही थी। ज़ाहिर है मैं खुद जॉब करती थी, मेरा खुद जॉब की वजह से मैं बिल्कुल वो हो गई। तो फिर हाजी साहब को बताया कैसे प्रॉब्लम है, तो हाजी साहब ने हमारी हेल्प करी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। ये है कि इनकी दवा से मुझे बड़ा फ़ायदा है बहुत। ये नहीं कि आपसे हाजी साहब से मेरे वालिद का भी इलाज चला है, वो भी कैंसर के मरीज थे। आज से 5 साल पहले 2018 में उनका इंतकाल हुआ है। लेकिन वो इंतकाल ये नहीं कि दवाई नहीं, वो बस कुदरत का निजाम है, हमें जाना है उसी की तरफ। हाँ हाजी साहब, आपसे जानना चाहूंगी कि इनका इतना सीवियर केस था कैंसर का और इनके थायराइड का जो मसला है, ये कैंसर की जो बात है, जब हम ये लोग सुन लेते हैं ना, आधी तकलीफ तो हमारी, मतलब ये सिर्फ लफ्ज सुन के कि अल्लाह ना करे खुदा न खास्ता आपको ऐसा हो गया, तो बंदे की सारी जान तो आधी जब ही निकल जाती है, उसके ऊपर पहाड़ जैसा गुजरता है। और ये बता रही है कि इनके बच्चे इनको पकड़ के लाए थे और ये माशाल्लाह अपने आप हमारे शो में आज चल के आई हैं। तो क्या वाकया था इनका? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह फकर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। मैं अपने रब का कितना शुक्र अदा करूं, अल्फाज नहीं। रब गवाह है, वो शफा देता है, मेरी इज़्ज़त रखता है, मेरी इलाज रखता है। मेरी हैसियत 1% की भी नहीं, हकीकत बता रहा हूँ, 1 पैसे की मेरी हैसियत उस प्यारे रब की कि जिसके इख्तियार में सब कुछ है। ये शादी आई, बुजुर्ग आई, ऐसे लाखों लोग आए, शफा पाके गए। लेकिन जहाँ हमें ये मालूम होता है कि ये एक शख्स मजबूर है, तब उसकी मदद कर दी जाए। लेकिन जिसका प्रोफेशनली ये हो, उसका मामला अलग हो जाता है। फिर वहाँ थोड़ा हम भी देखभाल के चलते हैं। जहाँ ये लोग मजबूर हैं, कोई मजबूर है, तो वहाँ जो मेरे बस में वो मैं कर लेता हूँ। ठीक है, आप देखना कि इंशाल्लाह मुझे अल्लाह पे यकीन है कि 2 हफ्ते के अंदर अंदर ये अमर के पास से अल्फाज नहीं होंगे मैं बीमार हूँ, इंशाल्लाह ताला बोलेगी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इंशाल्लाह 2 हफ्ते के अंदर अंदर। वो चीफ साहब हमारे जवान हो गए, बुढ़ापा ख़त्म, जवानी शुरू। इस समय इसकी वजाहत कर दूँ, औलिया कराम के अल्फाज हैं कि बीमारी बुढ़ापा, सेहत जवानी उम्र का तकाजा नहीं। बीमारी बुढ़ापा है जिसको दूसरे लोग उठा के लेके जाते हैं, सेहत जवानी है जब इंसान खुद चल के जाता है। आज मुझे बेतहाशा खुशी हुई जब यहीं इतनी हंसती मुस्कुराती शरारतें करती, अच्छा लगा, साथ बच्ची भी थी। ये ज़िंदगी बड़ी प्यारी, आप हंसो मुस्कुराओ खुश रहो, अपनी ज़िंदगी मगन हो, ये कहकशां बेहतरीन ज़िंदगी है। पता इसमें एक फ़ायदा है, कोई बीमार नहीं रहता, वो बच्चों की तरह खेलता कूदता है, हंसी मजाक करता है, शरारतें करता है, तो उसके दिल दिमाग से वो दर्द और कर्ब ख़त्म होता है। जब मेरे पास कोई मरीज़ आता है जिसको मैं उनको वो माहौल देता हूँ कि जो कि वो अपनी तकलीफ़ कर भूल जाए। बिल्कुल, आपको याद होगा कि आप और हम सैकड़ों मरतबा कुछ कह चुके हैं, वो जो कहा वो मैं रिपीट कर देता हूँ। दर्द वाला दुआ खा के ना आए, दर्द की हालत में आए, और बुखार वाला बुखार की हालत में आए, और जिससे भी तकलीफ बर्दाश्त करे वो आ जाए। ठीक है, जब मेरे पास मैं हंसी मजाक के अंदाज में और ये बोलता हूँ जी, मैं उससे बोलता हूँ बुढ़ापा ख़त्म, जवानी शुरू, चल फटाफट चल के देख। जिसको 3 लोग पकड़े लेके आ रहे होते हैं, वो चल के दूता आता फर्स्ट क्लास दौड़ रहा होता है, फर्स्ट क्लास, माशाल्लाह। ठीक है। तो यही सवाल होता है कि मुझे अल्लाह पे मेरा ईमान अटल है, इंशाल्लाह रब ने शिफा देनी इंशाल्लाह। ये मेरा एक यकीन बता रहा हूँ, मेरा अल्लाह पे ये यकीन अटल है। जैसे ही बच्ची आती है, वो बुज़ुर्ग आती हैं, ऐसे आपको मेरे पास हज़ार दुनिया मिलेगी, हज़ारों दुनिया मिलेगी, जिसको 3 4 लोग आ रहे थे और वो माशाल्लाह वापसी में दौड़ते हुए गए। एक बच्ची आपके प्रोग्राम में आई थी, अजीमा नाम आपको याद है, माँ बेटी दोनों आई थी। उसको उसकी माँ, उसका क्या नाम, मंगेतर, दोनों हाथों से उठा के इसे घसीटते हुए लेके आए थे। उसके यानी कि कदम नहीं उठ रहे थे, उसका मैदे का प्रॉब्लम था, अल्सर का मसला था जी, अल्सर बिगड़ा हुआ था जी। ठीक है, तो जब दम करने बाद मैंने बोला चल, मैंने कहा जी बनस्पति बूढ़ी उठ खड़ी हो। ये माहौल हंसी मजाक कर देता हूँ कि वो किसी के दिल दिमाग में तकलीफ है, दर्द है, कर्ब है, उससे वो आज़ाद हो जाए।
आप देखें कोई भी अगर मैं बोलूँ बनास्पति बूढ़ी तो नहीं बन जाएगी, देखिए एक मजाक की बात है, ताकि उसका जहन जो है जो तकलीफ से बाहर निकले। इससे एक ही मुराद है कि उसका दिल दिमाग उस दर्द और कर्ब को छोड़ दे, वो दूसरी बात में आ जाए कि सोच में पड़ जाए। वो चली फिरी फर्स्ट क्लास वापसी में दौड़ती हुई गई। ये चीज़ हर मरीज के साथ होती है। यहाँ कभी कभी कोई ऐसा होता है कि जिसको थोड़ी तकलीफ टाइम लेती है, किसी को जल्दी ठीक होता है। मामून मैंने देखा है जो मरीज सालों से बीमार थे वो 2 से 3 हफ्ते महीने में ठीक हो गए। अब मैं कोविड की छोटी सी मिसाल देता हूँ। पहले हमारे पास कोविड खत्म हो गया था, एंड हो गया था, बोलते हैं कि ना होने के बराबर अब दोबारा सर उठा रहा है। इतना बड़ा मसला नहीं है हमारे पास, इसका बेहतरीन इलाज है। जो हमारा यूट्यूब चैनल जो ADM नेचुरल्स है उस पे ये चीज़ मौजूद है, कलाम इलाही भी मौजूद है और उससे तकलीफ से बचने का तरीका भी मौजूद है, शिफा का तरीका भी मौजूद है। जब आप हमारा चैनल लगाते हैं तो सामने होता है, जैसा कि मैं आपके सामने बैठा हूँ, आप मेरे सामने बैठे, बिल्कुल हर शख्स के सामने मैं मौजूद हूँ। बिल्कुल जहाँ भी है लाखों करोड़ों अरबों में उनके सामने मैं बैठा हुआ हूँ। वही अमल करते रहेंगे, वो हाथ उठाएंगे आमीन, हाथ रखेंगे उठाएंगे आमीन, और मैं काट करता रहूँगा। आपको चंद सेकंड में जवाब आपको वही मिल जाता है। कल बड़े मज़े का एक सीन हुआ, मैं आपसे शेयर कर लूँ, शायद आप मेरी मदद कर दें। बिल्कुल, नहीं आप हमारे साथ शेयर करें, हम सुनना चाहते हैं। मुझसे एक खातून ने कहा कि हाजी साहब मुझे आपसे कुछ पूछना है, अगर बुरा ना माने। मैंने कहा बुरा तो आप हमारे सामने तो नहीं बैठे होते हैं, आप जो काम करते हैं हमें शिफा मिलती है, इसकी दलील क्या है? मैंने कहा मैं आपके सामने बैठा होता हूँ। हाँ बिल्कुल सही बात है। देखिए ना ये चीजें टेक्नोलॉजी से आज साहब कितना फायदा हो गया जो आपने यूट्यूब चैनल बनाया है। इससे एक तो आप वैसे जो आप मतलब फैजियाब लोग होते हैं, आपसे शिफायाब होते हैं, वो दुआएं अलग हैं, लेकिन जो लोग आपको जानते भी नहीं है यूट्यूब के जरिए उनको अगर शिफा मिलेगी तो उनकी जो आपके अकाउंट में जो आपकी जो कहते हैं दुआएं जमा हो रही है, तो वो और मजीद जो उसमें डबल ट्रिपल इजाफा हो गया। बहुत ज़्यादा। क्या कि तुम्हारी बात बड़ी प्यारे शादी। हमेशा के लिए मैंने अल्लाह से दुआ रहमत शफा बका सलामती मांगी सारी कायनात के लिए, अपने लिए आपके लिए भी मांगी, इन सब के लिए भी मांगी, और दुनिया के हर बशर की, मैं किसी ज़ात पाक मज़हब का नहीं, इंसानियत के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब लोग ठीक होते हैं ना, जो उनके दिल से दुआ निकलती है वो मेरे अकाउंट में चली जाती है, उसे कोई कैश नहीं कर सकता मेरे अलावा। बिल्कुल। और वो मुझे इस दुनिया में भी उसका सलाह मिलता है, कब्र में मैशर में तो वो रिजर्व है मेरे लिए। तो हाजी साहब ये जो जैसे लोग अक्सर लोग जो दूसरे क्लिनिक्स में जाते हैं जो कुछ मतलब ढोंगी भी होते हैं कि कोई इतना पैसा दे देते हैं, किसी के साथ दूसरे मामलात हो जाते हैं, तो लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे कि लोग जो है किस तरह से पहचाने? आप क्या किसी बहुत प्यारी बात कर दी आपने, अल्लाह को सलामत रखे, बहुत प्यारी बात की। जो मैंने अपने YouTube चैनल पे मैं कलाम इलाही दी है, अल्लाह ने मुझे भेजी, मैंने जो उससे हासिल किया एक तवील वक्त लगा के, आप यकीन मानना रब मेरा गवाह है कि वो आप पढ़ना शुरू करो, ना जिन रहेगा, ना जादू रहेगा, ना बंदिश रहेगी, और बीमारियों को भी शिफा मिलेगी इंशाअल्लाह। और अगर कोई शख्स, मैं मिसाल दे रहा हूँ कि कहकशां में कोई शख्स जादू कर रहा है, कहकशां सालों से परेशान है, जब कहकशां वो कलाम इलाही पढ़ना शुरू करती है, आप तो ठीक होती है, लेकिन जादूगर का हशर बिगड़ना शुरू हो जाता है। एंड ये होता है कि वो सांस लेने का काबिल नहीं होता। अच्छा, ठीक है। फिर आप जो मोकलात भेजते हैं, एक आज़ाद ये भी जिनके पास जन्नात काबू में या मोकलात है, तो वो दुनिया के लिए अजाब बने हुए। बिल्कुल, उनके जन्नात मोकलात उन्हीं को मारते हैं। हाजी साहब ये बात कंटिन्यू करते हैं, ब्रेक का टाइम आ गया। नाज़रीन कहीं जाएगा मत, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराती सुबह। हमारी जो सहेली अंबर आतिफ हमारे साथ मौजूद थी, उनको जाना था, कुछ जल्दी थी तो वो जा चुकी हैं। अब दूसरी हमारी जो आंटी हैं वो हमारे साथ मौजूद है, उनका नाम है महमूना। इन्होंने भी इलाज कराया हाजी साहब से और ये भी जो है वो शिफायाब हो गई, फैजियाब हो गई। उनसे जानते हैं उनकी जर्नी के हवाले से कि उनको क्या मसला था, क्या प्रॉब्लम थी और अब वो कैसा फील कर रही हैं। आगे बढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप महमूना जी? बहुत अच्छी, बेहतर। आपको क्या प्रॉब्लम थी? मुझे ये थी कि मेरे सीने में छाले हो गए थे, ये अच्छा। बीच में इधर, यानी समझ ले आप यहाँ से लेके यहाँ तक। तो वो गुठली टाइप के? नहीं, गुठली नहीं, छाले जैसे होते हैं ना। ओके, पानी टाइप के जो होते हैं। और वो मतलब खाल छिल जाती जी। बिल्कुल। तो ये प्रॉब्लम आपको कितने सालों से थी? 4 साल से।
4 साल आपने डॉक्टर्स के पास इलाज कराया डिफरेंट वो डिफरेंट। मतलब दब जाते थे, फिर हीट लगी या गर्मी हुई फिर हो गए, फिर वो जरा सा बाज दफा तो ऐसा लगता था कि जैसे अंदर कीड़े चल रहे हैं और बस दिल चाहता था कि काट दूं। सही बात है ना, क्योंकि तकलीफ जो चीज देती है बहुत दर्द होता है। बहुत। तो फिर आप हाजी साहब के पास कैसे गई और कब गई? वो मेरी बहन आती है, ठीक है। छोटी बहन है ना, वो इलाज कराती है अपना भी बच्चों का भी। तो वो मुझे अक्सर कहती रहती थी, लेकिन वो रमजान से पहले मुझे जबरदस्ती ले आई। देखे ना, ये अच्छा हमारा हर किसी का ये मसला है कि हम जो है ना वैसे दूसरी जगहों पे परेशान हो नहीं, जाएंगे, मैं सिर्फ ख्वार हो डॉक्टर जाएंगे। के पास गई थी और हाँ, कहीं तो नहीं। डॉक्टर्स के पास ही तो देखे ना आंटी, आपने 4 साल जो 4 है वहाँ पे साल, लगाए हाँ, और आप यहाँ पे माशाल्लाह 2 महीने लगे 2 आपको। महीने, हाँ और आप प्रॉपर ठीक है माशाल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक आपको नजर बद से बचाए, आपकी जिंदगी में जो उम्र दराजी पैदा करे, आमीन सुम आमीन। हमें बहुत अच्छा लगा जो आपका मसला था। मैं चाहती हूँ कि आपको बुलाने का मकसद ये है, जैसे आप हो गई, अंबर हो गई, या हमारी अशरफ जहां बेगम हो गई, इनको बुलाने का मकसद सिर्फ प्रोग्राम में इतना होता है कि ये लोग वो लोग हैं, और अच्छा इनकी जो है ना करेज भी होती है, ये बहादुर खवातीन है जो कि आके स्क्रीन पर बोल रही हैं। हाजी साहब ऐसे ही है ना, वरना लोग जो है वो शिफायाब हो जाते हैं, शिफा हासिल हो जाती है उनको हाजी साहब की जानिब से, तो नहीं, उसके किसी बाद वो और को स्क्रीन पे भी नहीं इससे आते। फैज़ मिलेगा तो उनको फायदा ही होगा। जी, आपको दुआएं मिलेंगी। हाँ, एग्जैक्टली ऐसे ही है। तो हमें बहुत खुशी हुई कि आप अल्हम्दुलिल्लाह सेट हैं। हाजी साहब क्या प्रॉब्लम थी इनकी? जो ये दाने थे ना, जो पस खून और पस सब पीप वाले दाने थे, तो ये बहुत से लोगों होते हैं, पूरे वजूद पे भी होते हैं और कई जगह पे भी होते हैं। इनका इलाज कम से कम मैंने अभी तक मेडिकल में देखा नहीं। ये ज़रूर देखा कि कुछ दिन दब जाते हैं फिर होते हैं, दब जाते हैं फिर होते हैं, ये चीज़ कंटिन्यू चलती रहती है, बिलाखिर अंजाम भयानक हो जाता है। मैं जो आपको शायद अंदाज़ा होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब मेरे पास आते हैं तो मेरे अजीम रब की अजीम करम राजी, मेरे रब आपकी मोहब्बत को मैं कुर्बान, क्या वो इतना अजीम रब है कि जिस शख्स की औकात एक टके की न हो, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, एक पैसे की मेरी हैसियत नहीं, एक टके की नहीं, रब गवाह है, और मेरी लाज रखता है और शफा देता है, उसकी अजमत है। मैं तो कोई चीज़ भी नहीं। माशाल्लाह। मैं कोशिश ज़रूर करता हूँ दिन रात, जितने भी बच्चे जवान बूढ़े सब आते हैं, आके जब उसका अपना इलाज करवाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह शफा देता है। लेकिन बात वही आती है जो आप हर कुरान में कहते हैं कि तकलीफ वाला तकलीफ में आए। जी बिल्कुल, बुखार वाला बुखार की हालत में आए, तकलीफ वाला तकलीफ की हालत में आए, आप जिस भी कर्ब में मुब्तला हो, रोते हुए आएंगे आप, और इंशाल्लाह जब आप अपना इलाज करा के सिर्फ दम करवा के हाजी साहब के पास से निकलेंगे तो आप हंसते मुस्कुराते हुए जा रहे होंगे इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह। लेकिन पानी की जो 2 बोतलें हैं वो आपको लाजमी भरी हुई लेके आनी है। ये नहीं करना कि आप खाली पानी की बॉटल्स ले आए, जो कि हाजी साहब के लिए फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। देखें, बहुत ज्यादा मसला हो जाता है। नहीं, हमारे पास भी कई बोरिंग का पानी होता है, पीने का काबल नहीं होता, मुश्किलात होती। पानी तो खैर है ही, एक मुश्किल खड़ी है, सबके लिए मुश्किल खड़ी है। लेकिन जो मैं चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, जैसे कि इन्होंने अहमद का सवाल किया, बहादुर बनी। अच्छा हाजी साहब, इन्होंने ये बताया कि इनके घुटनों में भी दर्द था। घुटनों में दर्द था, इनका वजन भी यहाँ से यहाँ आगे कम हो गई, सूजन उतर गई, ये सारी जख्म दाने पस सब खत्म हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह 100% ठीक है, सुम अल्हम्दुलिल्लाह 100% माशाल्लाह। तो जैसे कि आपकी दवाइयाँ जो आप हमेशा बताते हैं हमें कि आपकी जो है वो एक दवाई बहुत सारी बीमारियों के लिए जो असरअंदाज होती है। कम से कम एक दवा जो है ना कहकशां 150 से 200 बीमारियों को दी जाती है एक दवा। क्योंकि मैं आपने जो बात की तो मैं थोड़ी तफसील दे दूँ इसकी। कहकशां पहले हमारे पास दवाइयों की ये होती थी अलग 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 अलग। अब वो माली परेशानी लेने वाले की भी परेशानी, एक बंदे को 8 बीमारियाँ लगी हुई हैं तो उसको 8 किस्म की दवाइयाँ लेनी है, तो वो दवाइयाँ काफ़ी हो जाती थी। अब वो सबको कम करते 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 रिसर्च करते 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 मुख्तसर कर दी, थोड़ी सी दवाइयाँ रह गई। अब एक दवा 150 200 250 मराज हो जाती है और सबको शिफा मिल रही होती। कभी कभी हमारे जो आने वाले मेहरबान हैं, अल्लाह उनको सबको ज़िंदगी सलामती देखो। बहुत ये बात सुनो, मेरी बीवी को तो ये तकलीफ है, मैं तो ये तकलीफ नहीं, दवाई तो हम दोनों की जैसी है। मैंने कहा भाई आप दोनों की दवाई एक जैसी ज़रूर है, लेकिन ये दवा हर मर्ज़ में इस्तेमाल होती है। ये कैसे हो सकता है? डॉक्टर हमें ये नहीं देते, डॉक्टर नहीं देते, लेकिन हम दे रहे हैं आपको ना। अब देखें, मैं देखें अभी सीख रहा हूँ, तालिब इल्म हूँ, 39 साल हो गए रिसर्च करते हुए, एक वक्त गुजारा है बिल्कुल, और रब ने करम किया और हमेशा करम किया। मैं छोटी सी मिसाल दूँ कि शायद आपके लिए शायद ये बात नहीं हो ना हो, क्योंकि आप मीडिया में बैठती हैं, मुमकिन है कि मुझसे कहीं लाखों गुना ज़्यादा मालूमात आपको कि आप दुनिया से मिलती हैं, हर किस्म के इंसान से मिलती हैं। मुझे बताओ कि 1.5 साल की बच्ची की शुगर जो है ना 300 साढ़े 300 है। अल्लाह अकबर। कभी सुना आपने? कभी भी नहीं।
ابھی بچی کو لے کے آئے, اتنی سی بچی ہے, اور شوگر اس کی جو ہے نا 300 کا میں نہیں, اب جو اس کو علاج شروع کیا ہے. اس سے پہلے ایک بچی جو ہے نا 5-6 سال کی, اس کی شوگر بھی 600-700 ہوتی تھی. آج ماشاءاللہ کل بھی آ کے دکھا کے گئے, ان کی بچی کی شوگر 200 کے اندر رہتی ہے, 120 اور 200 کے بیچ میں. کبھی کبھی بیچ میں گڑبڑ ہو جاتی ہے, ورنہ جو شوگر نیچے آنے کا نام نہیں لے رہی تھی, آج اپنی زندگی میں, اور کیا بچی کا رنگ روپ نکلا ہے, سبحان اللہ. دیکھیں میں تمہیں اس بات میں ایک وضاحت کر لوں کہ جو دوائیں جو بچے ہمارے نہیں بڑھتے نا, بچے چھوٹے چھوٹے رہ جاتے ہیں, عمر 11 سال ہے لیکن اتنا سا ہے. ان لوگوں جب علاج ہوا, علاج ہونے کے بعد آپ یقین مانیں جیسے آپ نے کیا نام ہے لاسٹر کھینچ لی ہو, اچھا ایسے لمبے لمبے ہوئے, سبحان اللہ پوچھو مت. ہمارے جاننے والے ہیں وہ ویڈیو پہ نہیں آ سکتے, ان کی اپنی ذاتی مجبوریاں ہیں, کیونکہ کچھ لوگوں کا نظریہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے شفا پا لی لیکن کسی کو پتہ نہ چلے. پھر دوسرا نظریہ ہوتا ہے آئے ہائے لوگوں کو پتہ ہو ہم اتنے بیمار تھے. وہ اللہ کے بندے, جب تو موت کے منہ میں جا رہا ہے, مر کے قبر میں جا رہا ہے, وہاں تو جانے کو تو تیار ہوتا ہے, لیکن لوگوں کو پتہ نہ چلے گا تو ٹھیک ہو چکا ہے, یہ اطلاع نہ ملے کہ میں ٹھیک ہو چکا ہوں. دیکھیں بدنصیبی ہے, یہ خوبی نہیں ہے. ان کی بچی جو ہے نا وہ اتنی سی چھوٹی سی تھی, عمر اس کی شاید 10 سال ہوگی, 8-9 سال, کچھ صحیح یاد نہیں ہے. علاج شروع ہوا, اس کے مسئلہ تھا پیٹ میں, ڈاکٹر نے کہا تھا اس کا بائیپسی کراؤ, اس کے پیٹ میں کینسر ہے. اچھا مجھ سے پوچھا, میں نے کہا میں آپ کو یہ نہیں کہوں گا تم کرو, میرا خیال ہے اس ضرورت نہیں, جہاں میں جاتا ہوں تم بھی وہاں جاؤ, میں جاتا ہوں اللہ کے پاس, آپ کو بھی میں اللہ کے پاس بھیجتا ہوں, سب آنے والوں کو میں اللہ کے پاس بھیجتا ہوں, جاؤ طریقہ یہ ہے, طریقہ سکھا دیتا ہوں. اس کا علاج ہوا تو ماشاءاللہ الحمدللہ کرتے کرتے وہ بچی بالکل ٹھیک ہوتے 15 دن میں 18 دن میں 10 دن میں ایک دفعہ پوٹی کرتی تھی. اچھا اب وہ بچی صبح شام پوٹی کرنے لگی, پیٹ کا درد ختم ہو گیا. انہیں بولا قد چھوٹا ہے, دوائی دی تو وہ قد ماشاءاللہ اس کو 6 مہینے میں سے کھینچ کے لمبا ہو گیا. ماشاءاللہ, کیا شان ہے اللہ کی. میں آپ کو یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ شان, جو میرا کہنے کا مقصد جو ہے وہ کیا ہے کہ اللہ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں, میری اوقات نہیں ہے. اللہ, رسول و قرآن, ان 3 پہ میرا فخر ہے. میرا فخر 3 پہ, اللہ, رسول و قرآن. سبحان اللہ. تو میں نے جو کچھ سیکھا یہیں سے سیکھا, جو کچھ دیا اللہ نے یہیں بھیجا ہے, اللہ بھیج رہا ہے. میرا کوئی دعویٰ نہیں, وہ کبھی زندگی میں نہیں, کبھی زندگی میں نہیں. ہم ایک پروگرام کر رہے تھے, ہم ٹی وی پہ, فہد مصطفیٰ میرا ہوسٹ تھا, جاگو پاکستان جاگو. اس نے عائشہ میں دعویٰ کیا, میں نے کہا فہد یہ نہیں کہنا, میرا دعویٰ نہیں, میری کوشش ہے, میری کوشش ہے. اس میں 2-3 باتیں میں کہہ دوں, شاید زندگی میں آپ کو, سننے والوں کو کام آ جائے. بالکل, کہ ہم سب انسان ہیں, یہ بیٹھے ہوئے, ہم سب غلطی کریں گے. تو بھی اتنی کہنا میں فرشتہ نہیں, تو بھی غلطی کرے. ہاں بالکل, یہ اتنے بھی انسان جو روٹی کھاتا ہے نا, وہ خطا کرے گا, بالکل, غلطی بھی کرے گا, گناہ بھی کرے گا. جو بولے دعویٰ کرے میں گناہ نہیں کرتا, غلطی نہیں کرتا, سب لوگوں سے بڑا جھوٹا کوئی بھی نہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہم بیٹھے ہوئے تھے, ایک چھوٹا ہمارا پروگرام ہو رہا تھا, کہیں بھی بیٹھے ہوئے تھے, تو اس میں ہم الگ الگ مذہب کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. میں اصلاح کے لیے بول رہا ہوں, پہلے الفاظ سے سننا. جی, کیا بولا؟ اصلاح کے لیے, اصلاح کے لیے, سب کی اصلاح کے لیے بول رہا ہوں. ایک صاحب تو عیسائی تھے, اس نے اپنے مذہب کے مطابق دعا کے بارے میں بتایا. دوسرے ساتھ ہمارے بیٹھے تھے, کیا نام ہے, ڈاکٹر ناگپال سنگھ, سکھ تھے. ڈاکٹر ناگپال سنگھ پروفیسر ہے, جانتے ہوں گے آپ. جی جی, وہ بیٹھے, انہوں نے اپنا نقطہ نظر بیان کیا. تو ایک اور ساتھ ہے ہمارے مسلمان, اس نے اپنا نقطہ نظر بیان کیا. آخر میرا نمبر آخر میں تھا. جو ہمارے مجھ سے پہلے جو مسلمان بھائی تھے, وہ بھی آپ کے جانے پہچانے ہیں, انہوں نے ایک دلیل پیش کی کہ دعا کے لیے, تو سب نے اپنی اپنی دلیل پیش کی, انہوں نے اپنی کی, میں نے آخر میں کی. اس نے کہا جی ہماری بہترین جو کہنا ہے دعا کا وقت ہے, آزان ہے, آزان کے وقت میں جو ہے نا آپ دعا مانگو, دعا قبول ہوگی. سب سنے. فہد مصطفیٰ نے بولا جی عزیز صاحب تمہاری کیا رائے ہے؟ میں نے کہا فہد میری رائے ان سب سے الگ ہے, اور یہ بات میری نظر میں 100% غلط ہے. اچھا, میں ثابت کرتا ہوں. میں نے کہا یہ عیسائی بیٹھا ہو, یہ ہماری اذان کا انتظار کرے گا, ان کے گھر میں کوئی تکلیف پریشانی ہوگی یا بیماری ہے تو یہ ہماری انتظار کرے گا, مسلمان اذان دے گا میں دعا کروں گا؟ نہیں, 24 گھنٹے ہر لمحہ حالات سنتا ہے. میں نے کہا یہ سکھ بیٹھا ہوا ہے, ڈاکٹر ناگپال سنگھ, کیا یہ ہماری اذان کا انتظار کرے گا کہ مسلمان کی اذان ہوگی میں دعا مانگوں گا؟ نہیں. میں نے سیکھا, سمجھا, اور اللہ پہ میرا ایمان ہے, اللہ 24 گھنٹے سنتا ہے, اس سب کی سنتا ہے. بے شک. ٹھیک ہے. تو اس میں اذان ایک اعلان ہے نماز کے لیے, نماز کے لیے بلایا جاتا ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا, آپ نماز کے لیے آ جاؤ. اذان کا یہ مقصد, وہ ایک اعلان ہے. خیر بہرحال جی ہماری بات ختم ہوئی تو بعد میں کیا نام ہے آپا نے میں بلا لیا.
ہم ساتھ چائے پی، سلطان آپا نے بلا لی تو اس کے بعد کہانی وہ یہ ہوئی کہ کیا آئے تو اس صاحب نے مجھ سے کہا کہ بولا یار کوئی بات غلطوں سے دبا دی کرو. میں نے کہا ایک بات یاد رکھنا، تو مجھے 10 بری باتیں بولو گے نا میں برداشت کر لوں گا، اگر تو بولے کہ اسلام پہ کوئی بات کمپرومائز کرو تو یہ کبھی زندگی میں سوچنا نہیں. مذہب کے بارے میں کمپرومائز کرنے والا مسلمان وہ ہمیشہ خسارے میں رہتا ہے. آپ سچ بولو، آپ اسلام کی بات کرو، سچی بات کرو، اسلام کی بات کرو، حقیقت میں بات کرو. بات سمجھ میں آ گئی. تو آج جو یہ بات میں سے کی نا، جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ، عمر بھی، باقی ہونے والی ہماری بزرگ ہیں، یہ بزرگ ہیں، اللہ نے شفا دی، میں نے کوشش کی، میری بات نہیں ہے. بالکل بہت لیکن اچھی بات خوشی کی بات یہ ہے کہ صبح 11 سے لے کے رات 8 بجے تک بیٹھا ہوں روزانہ. اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہے، آپ یہ ٹائم ریپیٹ کر دینا، اس میں دنیا آتی ہے اور شفا پا کے جاتی ہے. بالکل انشاءاللہ. اسی کے ساتھ ساتھ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کیا پوچھنا چاہیں گی؟ میں رمشا ضمیر بات کر رہی ہوں. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جی فرمائیے. جی میں رمشا ضمیر بات کر رہی ہوں. جی آپ اپنی ٹی وی کا والیوم کم کر دیں تاکہ آپ کی آواز ہم سن سکیں. اب ٹھیک آ رہی ہے آواز؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے، فرمائیے. جی مجھے یہ کہنا تھا کہ پیروں میں بہت تکلیف ہے، گھٹنوں میں، ہڈیوں میں بہت تکلیف رہتی ہے چلتے پھرتے. بہت علاج کروایا لیکن. ٹھیک ہے، آپ کی عمر کیا ہے؟ جی میری عمر 22 سال ہے اور میری سسٹر کا بواسیر کا بھی مسئلہ ہے، اس سے مجھے پوچھنا تھا. ہڈیوں میں آپ کو پرابلم ہوتی ہے 22 سال کی ایج میں؟ ٹھیک ہے آپ کو پوچھ کے بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. آپ ہمارا پروگرام دیکھیں. جی حاجی صاحب. ہڈیوں کا مسئلہ الحمدللہ اللہ کا مشکل نہیں، کائنات مشکل نہیں. میں ایڈریس بتا دیتا ہوں. میں کراچی میں بیٹھتا ہوں. کراچی میں بادر آباد 4 مینار چرونگی 7 سیلانی والے، ہم دونوں کی گلی میں ہے. ہماری بلڈنگ کا نام ہے کرسٹل ویو. میزان فلور پہ بیٹھتا ہوں. آپ میرے پاس 2 بوتلیں پانی لے کے آئیں، آ کے علاج کرا لیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو شفا دے، مکمل شفا دے. کل کائنات ہر بشر کو شفا دے اور سب کو شفا ملتی ہے. آمین. تو آپ کو ہڈیوں میں تکلیف ہے تو آپ میرا ADM نیچرلز یوٹیوب چینل لگا لیں. اس میں یہ پروگرام موجود ہے جو ہم آخر میں کاٹ کا پروگرام کرتے ہیں، وہ پروگرام موجود ہے. آپ کو جہاں جہاں تکلیف ہے اس کو دن میں 100 دفعہ لگا لیں. 100 دفعہ لگا کے کریں. آپ ہاتھ رکھیں اٹھائیں، آمین جہاں ہاتھ رکھ کے پھر اٹھا لیں. آپ کو 2 سیکنڈ میں جواب آ جائے گا. دن میں بار بار کریں، آپ کی تکلیفیں کم ہوتی جائیں گی. باقی میرے پاس آ جاؤ، آ کے دوائیاں لے لو، آ کے دکھا دو، اللہ خیر کرے گا. سمیں انشاءاللہ خیر ہوتی ہے، بہت خیر ہوتی ہے. اچھا صاحب، ان کی بہن کو جو ہے بواسیر کا بھی پرابلم تھا. بواسیر ٹھیک ہونے والی بیماری کوئی دیکھیں کہ شام شفا رب نے دینی، میں نے کوشش کری، میرا کوئی دعویٰ نہیں. لیکن ایک بات یاد رکھ لینا اور ریپیٹ کرنا اس وعدے کے ساتھ، موت کا علاج نہیں ہے. موت کا علاج نہیں ہے بے شک. باقی کوئی بیماری ایسی اللہ نے نہیں بھیجی جس کی شفا نہ دی ہو. ہاں لیکن ایک فیصلہ ضرور ہے، کس کو کہاں سے شفا ملنی یہ فیصلہ ہے. کس کی زندگی کتنی ہے یہ فیصلہ، کسی روٹی کتنی لکھی ہے یہ بھی فیصلہ ہے، کتنی سانسیں لکھی ہیں یہ بھی فیصلہ ہے. یہ بھی فیصلہ ہے. ان فیصلے کو دیکھیں ہم آگے چل رہے ہوتے ہیں. بالکل ہمیں بھی آگے چلنا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کیا پوچھنا چاہیں گی؟ مجھے اپنے ہسبینڈ کے بارے میں معلوم کرنا تھا. ان کی ایج 42 ہے، تو ان کو جو ہے نا پیٹ کا کافی پرابلم ہے. کبھی ان کی گیس بنتی ہے، کبھی اسکول پاس نہیں ہوتا صحیح سے، تو یہی پرابلم رہتی ہے. اچھا آپ کی آواز مجھے کلیئر نہیں آ رہی. ان کے پیٹ میں پرابلم؟ جی پیٹ کی پرابلم ہے انہیں، جیسے گیس کافی بنتی ہے ان کے. ٹھیک ہے. کھائیں تو ہضم نہیں ہوتا، کبھی انہیں لیکٹم وغیرہ لینا پڑتا ہے. اوکے آپ کراچی سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں کراچی سے بات. ٹھیک ہے، آپ ہمارا پروگرام دیکھیں، آپ کو بتاتے ہیں لائیو. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. جی حاجی صاحب، ان کے ہسبینڈ کا پرابلم ہے، پیٹ میں جو ہے وہ گیس بن جاتی ہے اور اسٹول پاس نہیں ہوتا. کراچی سے بات کریں گے. دیکھیے میں ایک نسخہ بتا دیتا ہوں یہ سب کے لیے. اس میں یہ نسخہ شوگر بلڈ پریشر والے بھی یہ تو لازمی استعمال کریں، سب کو استعمال کریں، لیکن اسپیشل شوگر بلڈ پریشر کے لیے بہت فائدہ مند ہے اور دردوں والوں کے لیے بہت اچھا ہے. بڑی ہڑ کا پاؤڈر بازار سے خرید لیں. صبح نہار منہ چائے کا آدھے سے پونا چمچہ منہ میں ڈالیں اور نیم گرم پانی پی لیں، نہار منہ کلی کیے بغیر. ٹھیک ہے. اس میں اللہ نے بڑی بہتری رکھی ہوئی ہے. شام کے ٹائم میں جب گھر سے باہر نہ جانا تو 1 پاؤ کریلے کا جوس نکالیں اور جوس نکال کے وہ پی لیں. آلو، چاول، بڑا گوشت، لیمبو، املی، اچار، کولڈ ڈرنک، آئس کریم کو تو 2-3 مہینے کے لیے بالکل چھوڑ دیں. تمام درد والے. اور کھیرا اسپیشل، کھیرا مولی دردوں والا کبھی غلطی سے بھی نہ کھائے. جس کو اتنا سا درد ہے نا وہ کھیرا کھانے کے بعد درد اتنا بڑا ہوگا. بالکل، تو ان چیزوں سے اجتناب کریں. اس کے ساتھ ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
مجھے حکیم صاحب سے پوچھنا تھا کہ میرے جوڑوں میں درد ہے. میں ایک دفعہ ان کے پاس گئی تھی, انہوں نے مجھے پانی دیا تھا تو وہی پانی میں استعمال کرنی جا رہی ہوں ابھی تک, اور میں دوبارہ تو آ نہیں پائی کیونکہ میں رکشہ میں یا کسی گاڑی پہ نہیں بیٹھ سکتی. اور دوسرا یہ کہ مجھے پوچھنا تھا, یہ جو بتا رہا ہے یہ ہمارا چینل ہے, میں اس کو کر رہی ہوں مگر وہ مجھے ہو نہیں رہا ہے مجھ سے نا وہ. اچھا, آپ کی آواز مجھے کلیئر نہیں آ رہی ہے, کیا فرما رہی ہیں آپ؟ میں یہ کہہ رہی تھی ہیلو, میں یہ کہہ رہی تھی کہ میرے جوڑوں میں درد ہے تو میں ٹھیک ہے. ہیلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ہم آپ کو بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. اوکے ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. حاجی صاحب, ہماری ایک خاتون کال پہ موجود تھی, وہ بتا رہی تھی کہ ان کے ہڈیوں میں اس قدر درد ہے کہ وہ رکشہ, ٹیکسی, بائک میں بیٹھ ہی نہیں پا رہی, سفر نہیں کر پا رہی, شدید درد ہے. تو آپ کے پاس آ نہیں پا رہی ہیں, حالانکہ وہ آنا چاہتی ہیں, تو اس کا کوئی حل بتائیے. اپنے گھر میں سے کسی کو بھیج دو, 2 بوتلیں پانی بھری ہوئی لے کے آ جائے, آ کے بتا دے کہ کنڈیشن میں دوائی دے دیتا ہوں, دوائی استعمال کرو اور پرہیز کرو. یہ اللہ پہ یقین ہے کہ مایوس نہیں ہوں گی انشاءاللہ. لیکن ہڈیوں میں درد کے لیے نسخہ میں آسانی والا میں بتا دیتا ہوں. دودھ گرم کر کے اس میں 2 چٹکی ہلدی ڈال کے پیا کرو. لازمی کھانا کھاؤ نہ کھاؤ, لیکن یہ لازمی کرو. ٹھیک ہے, ایک کام ہو گیا, یہ الگ ہو گیا. دوسرا کام الگ ہے, 1 گلاس جتنے بھی ہیں آپ لوگ خود بھی آپ بھی کرو, اپنی فیملی کو کراؤ. کیا نا نورین ہے, اس کا خاندان ہے, یا کوئی بھی ایکسرسائز ہے جو ساتھ بیٹھے ہوئے. لیکن یہ یاد ہے کہ زخم والا یہ کام نہیں کرے گا. ٹھیک ہے, جس کے بواسیر کا مسئلہ ہے وہ بھی نہیں کرے گا, جس کے وجود میں کہیں زخم ہے وہ بھی کام نہیں کرے گا, جو میں بھی بتانے لگا ہوں. 1 پاؤ دودھ لے لیں, 1 گلاس دودھ لے لیں, اس میں 1 سے 1.5 انچ کا ٹکڑا تازہ ادرک کا گرائنڈ کر ڈال دیں. چائے کا چمچہ خاص ڈالیں, دھونا نہیں ہے, جیسی ہے ایسی ڈال دیں نہیں. ٹھیک ہے. اور چائے کا چمچہ کچی سونف پیس اس میں ڈالیں, اس کو 2-3 منٹ ہلکی آنچ پہ پکا لیں. پکانے کے بعد جو نیم گرم سے تھوڑا سا تیز گرم رہ جائے تو اس کو ایسے ہی کیا نام ہے پی کے سو جائیں. یہ روزانہ کریں. لیکن جو نسخہ نہیں بتا رہا ہوں میں, یہ اللہ کی رضا, اللہ کے محبت, اللہ کے پیار میں بتا رہا ہوں. جتنے بھی کام کر رہا ہوں اللہ کے پیار میں, اللہ کی چاہت, رسول کی محبت میں کر رہا ہوں, اپنے پیارے نبی کی محبت میں کر رہا ہوں. سبحان اللہ. جتنے لوگ ڈپریشن کے مریض ہیں, جتنے لوگوں کو نیند نہیں آ رہی, وہ ان کا دماغ, وہ کہتے ہیں ہم سوتے میں دماغ چلتا رہتا ہے, گھومتا رہتا ہے, اس نسخے کو کم از کم 2-4-6 مہینے کنٹینیوز رکھیں. آپ یقین ماننا ان کا دماغ پورا نظام ایسا بحال ہوگا جیسے اب جوان ہو گئی. یہ تمام لوگ کر سکتے ہیں, بچے, جوان, بوڑھے, سب لوگ کر سکتے ہیں. اس میں کوئی نقصان نہیں, سائیڈ ایفیکٹ نہیں. بالکل, کیونکہ نیچرل چیز میں کبھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں. صحیح بات. جو چیزیں بناوٹ میں ہوتی ہیں, جو کیمیکل سے تیار کی جاتی ہیں, اس میں تو ہو سکتا ہے اور ہے. جیسے ہم دوائیں کھاتے ہیں تو ایک میں مرض ٹھیک ہو نہ ہو, لیکن 10 اور لگ جاتی ہیں. بالکل. جو ہم ڈاکٹر صاحب ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ دوائیوں کو سائیڈ ایفیکٹ کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا. جیسے کہ ایک کینسر کی مریض میرے پاس آئی, وہ کینسر تو نہیں ختم ہوا, پورے وجود میں اتنے بڑے بڑے گٹھلیاں بن گئی ہیں. جیسے کہ بھینس کے وہ گائے کے نہیں آئی آج کل, جی لمپیز جو ہے. تو اس طریقے سے دیکھیں, پھر یہ چیزیں بھیانک ہوتی ہیں. اور یہ بھی نہیں کہ ڈاکٹر بتا دیتے ہیں کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں, لیکن پھر بھی ان کا جب پتہ بھی ہے سائیڈ ایفیکٹ ہیں, پھر دینے سے پہلے ان کو بتا دیں کہ یہ ٹھیک ہو نہ ہو, ٹھیک ہو کہ نہ ہو, لیکن اگلی بیماری کے لیے تیار رہنا. اللہ اکبر. یہ کبھی بھی نہیں بتاتے, بتانا چاہیے. ہر سب گرمی اتنی زیادہ ہے, شدت جو ہے گرمی کی, اب عجیب سا جو نا گھٹن والا, حبس والا ماحول ہوا ہوا ہے, اور لوگوں کو بھوک نہیں لگتی. میں چاہتی ہوں کہ ناظرین کے لیے کوئی ایسا نسخہ بتائیں جس سے ان کی بھوک بحال ہو جائے. دیکھیں, آپ کی بات تو درست ہے, لیکن ایک بات آپ کی غلط ہے, مہنگائی زیادہ ہوگی, بھوک بحال کرا رہی ہیں. یہ بھی بہت اچھا پوائنٹ ہے. کرو کھانا کھائیں گے, بولیں گے ہمارا کھانا گھر میں خرچ بڑھ گیا. ہاں, لیکن آج پھر بھی دل ہی نہیں چاہ رہا نا کچھ کھانے کا. لیکن بہت آسان سی بات ہے, اتنی آسان سی بات ہے کہ تمام لوگ کریں, لیکن کچھ لوگ نہیں کرتے ہیں. آپ ادرک, لہسن, پیاز, ٹماٹر, دھنیا, پودینہ, اس کی چٹنی بنائیں. ٹھیک ہے. ہری مرچ ڈال دیں. مرچ ڈالنے کے بعد آپ کھانے کے ساتھ وہ چٹنی استعمال کرنا شروع کریں. آپ کو کسی میڈیسن کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کھاؤ گے. یہاں علاوہ اس کے اگر تمہارے معدے میں السر ہے, السر والا یہ نہیں کھائے گا, یہ پہلے بتا دیتا ہوں. اور جس کو گلے میں چھالیں, منہ میں چھالیں, وہ یہ استعمال نہیں کرے گا. یاد رکھنا. میں دیکھو جو چیز جس حد تک جا سکتی ہے جس کے فائدے میں وہ بتا رہا ہوں, جس کے فائدے میں نہیں میں وہ بھی بتا رہا ہوں. بالکل. کیونکہ یہ ضروری ہے, آپ کی بھی ذمہ داری, میری بھی ذمہ داری, کہ اللہ سے دعا کرتا ہوں روزانہ بیٹھ کے کوئی ایسی بات میری زبان سے نہ نکلے
जो किसी के मफाद में ना हो, बिल्कुल हर वो बात निकले जो सबके मफाद में। बिल्कुल हाजी साहब, हमारी भी जिम्मेदारी है कि हमें ब्रेक पर जाना होता है, तो कहीं जाएगा मैं देखते रहिए मुस्कुराते सुबह। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं हाजी साहब की जानिब और कंटिन्यू करते हैं। हम लोग बात कर रहे थे, आज हर किस्म की बात हो रही है। हमारे साथ जो है, जो मरीज भी जो फैजियाब हो चुके हैं, वो भी हमारे साथ 2 खवातीन मौजूद हैं, उनका भी एक्सपीरियंस आप लोगों ने सुना। लेकिन मैं अब चाहती हूँ कि हाजी साहब से ये जानूँ कि हाजी साहब, आपको कितना अच्छा लगता है कि जब आपके पास ये लोग आके बताते हैं कि हमारे साथ इतना सीवियर प्रॉब्लम थी, और आप तो विटनेस होते हैं, आप भी तो इलाज करते हैं, तो आपको कितना अच्छा लगता है जब ये लोग बताते हैं कि हम सही हो गए? शादी तूने बहुत प्यारी बात की। अल्लाह वहदहू ला शरीक हुआ है, अल्लाह वहदहू ला शरीक हुआ है, अल्लाह वहदहू ला शरीक हुआ है। इतनी खुशी मिलती है, शायद मरीज़ जो ठीक हो रहा है ना, वो ठीक होने वाले मरीज़ को इतनी खुशी नहीं मिलती जो खुशी मुझे मिल रही होती। माशाअल्लाह। आज ये बुजुर्ग बैठी हैं, ये ठीक है ना, अल्लाह को गवाह बना के कहा कि मैं इतना खुश हूँ, मेरे दिल दिमाग में ऐसा सुकून है कि पूछो मत। कोने में चीफ साहब बैठे हैं, उनकी तारीफ का मुझे तो बहुत अच्छा लगा, खुशी हुई। मैं छोटी सी मिसाल दूँ, अभी पिछले हफ्ते की बात है। ये सच्चे लोग हैं और ईमान वाले लोग हैं, बुरा नहीं मानना, ये सच्चे लोग और ईमान वाले लोग हैं, जिनमें ईमान की ताकत है तो ये सच बोल रहे हैं जी। इनमें ईमान की ताकत होती है, ये यहाँ कभी ना आते। मैं बताऊँ, एक साहब है, उसका नाम लेना शायद मुझे मुनासिब नहीं लगता, मैं बात बता देता हूँ, नाम दिए पेपर। उनके पास एक उनका मेहमान आया हुआ, शायद ओमान से या मस्कत से, किस मुल्क से बाहर आया हुआ, वो जवान लड़का यहाँ पेपर देने आया, तो उसकी हालत ख़राब हो गई, बीपी शूट कर गया, उसको हॉस्पिटल लेके, तो उसको कैन्यूलर लगा हुआ लेके आए, और डॉक्टर ने बोला इसका हार्ट प्रॉब्लम होगी, ये हो गया, वो हो गया, और फाइलें वाले बन गई। उसके बाद लंबे चौड़ी कहानी शुरू हुई, तो वो लेके मेरे पास आए, बहुत बुरी कंडीशन में थे। जब आया, उसकी आंखें खुल गई, मौसम सही हो, तबीयत बहाल होगी, ठीक ठाक फर्स्ट क्लास, भागा दौड़ा चला फिरा। मैंने चल बनस्पति बूढ़े चल, वो चला फिरा, भागा दौड़ा, कुछ भी नहीं। अब वो हॉस्पिटल में डॉक्टर उसको सारी तैयारी करके बैठे हुए हैं, पता नहीं क्या कुछ करना है, किडनी, हार्ट, दिमाग का पता नहीं क्या क्या कुछ करना है। उन्होंने थप्पी बना के रख दी फाइल की, अब वो जाने की ज़रूरत ही नहीं है, और जाके उन्होंने निकाल लिया, वो ठीक ठाक हो गया। तो मैंने बोला यार तुम इस तरीके से मेरे प्रोग्राम में, बोला हाँ। उसकी बीवी ने बोला, बीवी भी उनका काम है स्कूल का, शहशाह में होते हैं, नाम नहीं लूँगा, शहशाह में होते हैं, उनके 1 या 2-3 स्कूल हैं, और बीवी प्रिंसिपल है, शोहर भी प्रिंसिपल है, और सही ठीक है, बड़ा काम है उनका है। जब पिछले मंगल को आने की बात हुई, तो वो हमारे तो क्या नाम है, बहुत 22 तारीख था, हमारे तो पेपर है स्कूल में, चलो ठीक है। उन कहने लगी जो बच्चे की रिकॉर्डिंग करके भेज देते हैं। मैंने कहा ठीक है। उसके बाद मैं फ़ोन किए, तकरीबन 15 से 20 फ़ोन किए, फ़ोन अटेंड नहीं किया। ये एक दफ़ा नहीं, इससे पहले भी वो कर चुके हैं। उनका सेकंड जो साथ आया था, उन्हीं के साथ दूसरा बंदा आया था, उसका मसला था, उससे जो नंबर लिखवाया, मैंने उसे फ़ोन किया तो बोला जी नंबर ही गलत है। मैंने कहा जी ये नाम ये आपने लिखवा के कहते, बोला नहीं। वो कल अपनी बेटे को लेके आया। मैंने कहा जी मैंने फ़ोन किया तो आपने आगे से मुझे बोला कि नंबर ही गलत है। बोला कहीं और क्या? मैंने कहा आप ही थे, आप ही से मेरी बात हुई। जहाँ इतना झूठ फरेब हो, एक बात याद रखो, क्या कि आज सबक पढ़ लो। आप हम या कोई शख्स वादा करता है, वादा अल्लाह से होता है, ये याद रख लेना। बिल्कुल। जो वादा खिलाफ है ना, वो अल्लाह का भी नहीं, तुम्हारा भी नहीं, मेरा भी नहीं, किसी का। सही बात है। ये सबक पढ़ लो। जो वादा खिलाफ है वो किसी का भी नहीं है, वो अपनी औलाद का नहीं, औलाद उसकी ही नहीं है, कल उसकी औलाद भी उसकी नहीं होगी। ये जाके लिखे रखो तमाम सुनने वाले। जो बात करता है उसमें कायम रहता है ना, अल्लाह उसके साथ हर दुख दर्द में अल्लाह शरीक होता है। बिल्कुल। तो हाजी साहब लोग क्यों कतराते हैं? मतलब अगर फैजियाब हो जाते हैं, देखिए अल्लाह पाक चाहते हैं और आपकी दवाइयों से वो फैजियाब हो जाते हैं, तो फिर यहाँ पर आने से और यहाँ पर आने से क्यों कतराते हैं? देखिए इन लोगों के आने से अब कितने लोगों ने देखा होगा कि क्या क्या मसला, हजारों लाखों में फैज पहुंचेगा। देखिए मैं छोटी सी मैं आपने कहा, मैं जवाब देता हूँ। मैंने हाथ उठाए, कितने आते हैं? 2। अगर 2 की जगह 200 हाथ उठेंगे तो क्या ताकत होगी? 200 की जगह 2 लाख हाथ उठेंगे तो क्या ताकत होगी?
وہ اللہ سبھی کی سنتا ہے. बेशक وہ کہتا ہے کہ میں تمہاری اشارہ سے قریب ہوں, تو ہاتھ اٹھیں گے تو آواز اللہ تک آواز نہیں پہنچے گی. وہ لوگ بد نصیب ہیں جن کے نصیب میں نیکی نہیں ہے, नेकी नहीं है. सही بد बात. نصیب ہیں. बिल्कुल وہ اگر نصیب ہوتا نا, وہ کہتے ہیں یار اللہ تعالیٰ شکر ہے تو نے مجھے شفا دی نا, یہ سب کو شفا ملے, جا کے میں پیش کروں बिल्कुल. کہ مجھے تکلیف تھی, ختم ہو. اور نیکی کی جب آپ نے بات کی تو کتنا اچھی بات ہے کہ یہ لوگ جو یہاں پہ بیٹھے ہیں یہ بھی تو نیکی کرنے ہی آئے ہیں. نیکی, عظیم نیکی. بالکل. میں اس کی وضاحت کر دوں تھوڑا, اگر مجھے 1 منٹ دے جی سکیں. جی بالکل, آپ 2 منٹ لے لیں. حاجی چلیں, بہت شکریہ. نہ دے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے آپ کا, لیکن آپ نے دے دی, بڑی مہربانی. کیا کہ شاہ تو نے عمرہ کیا تو کیا سب کے عمرے ہو جائیں گے؟ نہیں. تو نے حج کیا کیا سب کے حج ہو جائیں گے؟ کبھی بھی نہیں. تو نے کھانا کھایا اپنا پیٹ بھرا کیا باقی لوگ بھوکے بیٹھیں گے سب کے پیٹ بھر جائیں گے؟ نہیں. کبھی بھی نہیں. لیکن قرآن کا مفہوم سن لو. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ اس نے ایک انسان کی زندگی بچائی, پوری انسانیت بچا لی. یہ انسانیت بچانے والے ساتھیوں میں سے جو میرے ساتھی ہیں نا, آپ سمیت یہ جتنے بھی میرے ساتھی ہیں, یہ پوری انسانیت بچانے میں میرے ساتھ کھڑے ہیں. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. جس نے ایک قتل کیا پوری انسانیت کا قتل کر ڈالی. یہ قرآن کا مفہوم ہے, قرآن کا حکم ہے, اور اللہ نے بھیجا ہے. وہ کتنے بڑے بد نصیب ہیں کہ جو اس سے خالی, اس سے منکر ہیں, اس سے کیا نام ہے لاچار ہیں. بس یہی بات ہے, اللہ پاک سب کو ہدایت دے. جو لوگ جو ہے کترا, لیکن وہ آپ کے پاس پھر علاج کے لیے آتے ہیں بالکل آتے ہیں. آپ کو میرے پاس کمی نہیں ملے گی. ماشاءاللہ. آپ کتنا بھی گندا برا انسان ہوگا, کتنا اچھا ہوگا, آپ آؤ گے تو اس کو میں پل کے بٹھاؤں گا, اس کا علاج کروں گا. کبھی بھی ماتھے پہ بال نہیں ملے گا. یہ بہت اچھی بات ہے آپ کی کہ آپ جو ہے وہ انسان کی بقا کے لیے اس کا علاج کرتے ہیں. نہیں دیکھیں, میں چھوٹی سی میں ایک مثال میں لے دوں. ایک صاحب نے کہا کہ آپ میرا یہیں پروگرام ہونا تھا میٹرو پہ, تو اس صاحب نے کہا کہ سر اب میرے اتنے مسئلے حل ہو تو آپ مجھے کیوں نہیں بلاتے ہیں؟ میں نے کہا ٹھیک ہے. اسے میں نے کہا جی اس زمانے میرے میٹرو پہ ہفتے کو پروگرام ہوتا تھا, شبانہ منیار میری ہوسٹ تھی. ٹھیک ہے. تو میں سے جمعے کو میں نے کہا بولا صاحب صبح کو مجھے میٹرو دیکھا ہوا, میں صبح کو 9 بجے پہنچ جاؤں گا. میں 10 سے 11 میرا ایپیسوڈ تھا. صبح کو میں نے فون کیا, میں نے کہا جی آپ پہنچ رہے ہیں؟ بولا نہیں صاحب میری ماں کا انتقال ہو گیا, میں قبرستان میں ہوں. میں باپ سے گیا, جا کے اس سے میں نے تعزیت کی. تو بولا سر اگلے ہفتے کا رکھ لیں. اگلے ہفتے میں نے پوچھا تو کہیں سر میرے آپ والد صاحب کا انتقال ہو گیا, میں قبرستان میں. میں نے کہا یار اللہ رحم کرے, زندگی تو پتہ نہیں جب کی ہے وہ اس نے زیادہ بھی نہیں ہونا ہے اور کم بھی نہیں ہونا ہے, اور یہ آپ ہم سب کس میں شامل ہیں. اور آج سے کروڑ سال بعد میں آئے گا وہ بھی اسی میں شامل ہے. جو 10 کروڑ سال پہلے مر چکا ہے وہ بھی اسی میں شامل ہے کہ وقت مقرر ہے. بالکل. تو پھر میں نے تعزیت کر لی. بولا سر ابھی گھر غمزدہ تو پھر کچھ دنوں بعد 1 مہینے بعد فون آیا, سر میں فری ہو گیا ہوں تو آپ کیا نام ہے مجھے اپنے پروگرام میں بلا لیں. پھر اس کو میں نے جی ہفتے دن آپ آ جائیں. میں نے فون کیا سر میں قبرستان میری ماں کا انتقال ہو گیا. میں نے کیا تیری ماں کتنے دفعہ مری ہے؟ بولا ابھی تک میں پتہ نہیں 200 دفعہ مار چکا ہوں باپ کو ماں کو, وہ 25 سال پہلے مرے. اللہ, لوگ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ایسے لوگ جو ہیں ان کا انجام برا ہے. وہ انجام ہے. میں 1 منٹ لے لوں گا. آپ نے سنا ہوگا, اپنے ماں باپ سے سنا ہوگا, ان سب نے سنا ہوگا کہ بکری چلانے والا شہر آ گیا, لوگ ڈنڈے ونڈے لے کے پہنچے, کہاں گیا, یہاں گیا, وہاں گیا, تو نہیں ملا. پھر چیخا, لوگ پھر پہنچے, بولا یہاں پہنچا, وہاں دیکھو سامنے سے نکل گیا. تیسرے دن شیر آئی گیا, وہ چیختا رہا, کوئی نہیں گیا. بالکل صحیح بات ہے. حاجی صاحب ہم دعائے کارڈ کی طرف بڑھتے ہیں. ناظرین آپ کو کہیں بھی جسم میں درد ہے, سر میں درد ہے, گلے میں درد ہے, ایک ہاتھ وہاں رکھے, ایک ہاتھ سینے پہ رکھے, انشاءاللہ آپ لوگوں کو افاقہ ہوگا. بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علیہ وسلم. جو بھی ہے, جہاں بھی ہے, جس ملک بھی ہے, جس مذہب سے بھی ہے, اور بیماری کے علاوہ جس کو مسائل ہیں, ایک ہاتھ سر پہ رکھے, ایک سینے میں رکھے, اور جب میں کارڈ کروں تو خود بولے کہ میری یہ مشکلیں ختم ہو جائیں, یہ میرے مسئلے حل ہو جائیں. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سب کی تکلیفی بیماریاں جن جاتوں مشکل پریشانی ختم ہو, شفا ملے, مکمل شفا ملے. پاکستان اور اسلام ساری کائنات میں غالب ہو جائے, ساری کائنات انسان ہر ملک اسلام پاکستان تابع جادو کرنے کے والے مر جائیں, دل میں پڑ جائیں, جن پہ جادو کو شفا ملے, مکمل شفا ملے. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. پاکستان کے ظاہری باطنی اندرونی بیرونی دشمن ختم ہو, مشرق ختم ہو. آمین ثم آمین. آپ کے میرے سارے مخالف سارے دشمن ختم ہو, جن جادو کرنے کے والے مر جائیں, جنات میں اقلاق کام لینے والے بھی ختم ہو جائیں, ان کی جنات میں اقلاق ان کو ماریں, ختم ہو, جان چھوٹے. آمین. سب بیماری جن جادو ختم شفا ملے, مکمل شفا. چھوڑ دوبارہ پکڑو, سب بیماری جادو ختم شفا ملے. چھوڑ دوبارہ پکڑو, چھوڑ دوبارہ پکڑو, چھوڑ دوبارہ پکڑو, چھوڑ دوبارہ پکڑو, چھوڑ دوبارہ پکڑو. جزاک اللہ.
تو یہ پرانے آپ جو بھی ہیں جس کو جہاں بھی تکلیف ہے جس جگہ بھی تکلیف ہے وہ دن میں یہ بار بار کرے. اور یہ چیز ہمارے ایڈیم نیچرلز جو یوٹیوب چینل ہے اس میں دیے 5 منٹ 7 منٹ کی ایک دلیل ہوتی ہے. اس میں قرآن پاک کی آیتیں موجود ہوتی ہیں, جڑی بوٹیوں کا بھی کچھ معاملات دیے ہوتے ہیں کہ آگے چیزیں جو گھر میں اس سے علاج کریں. آپ کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں کہکشاں میں کوشش کر رہا ہوں, ہمارے معاشرے میں 99% ایک عذاب نازل ہے سب جھوٹ و فریب جی کہ آپ جادو کیا بندش کیا یہ ہے وہ ہے. اس سے ہماری قوم آزاد ہو جائے گی. یاد رکھو جو میں محنت کر رہا ہوں آپ محنت کر رہے ہیں. بالکل انشاءاللہ. کیوں کہ جتنے بھی لوگ ہیں جب اپنے گھر میں وہ چیزیں پڑھ لیں گے, جو جادو ہوا وہ بھی ختم ہوگا, جنات ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے, بیماریاں وہ بھی ختم ہو جائیں گی, مشکلیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی. جب ہر گھر آزاد ہوگا, گھر میں روزی کی کشادگی ہوگی, بیماریاں ختم ہوگی, گھر میں اتفاق ہوگا, محبت ہوگی, لڑائی جھگڑے فتنے فساد اینڈ ہو جائیں گے, سارے گھر جنت بن جائیں گے. مجھے یہ اللہ پہ میرا ایمان ہے کہ وہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے کہ اللہ مجھ سے ساری کائناتی بغاوت نامتی کرا دے سورج زمین کی. بہت اچھی آپ کی سوچ ہے حاجی صاحب. یہ لوگ بس میں یہ چاہتی ہوں کہ ہر کوئی جو ہے وہ آپ کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہو اور آپ کے کلینک میں آئے. ایک دفعہ آپ اپنا ایڈریس اور ٹائمنگ بتائیں. میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بہادر آباد, چار مینار, چرونگی ساتھ سیلانی والے, ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں. بلڈنگ کا نام ہے کرسٹل ویو, میزنان فلور ہے. صبح 11 سے لے کے شام 8 بجے تک روزانہ بیٹھتا ہوں, اور اتوار کو صبح 10 بجے سے لے کے دوپہر 2 بجے تک بیٹھتا ہوں. اس ٹائم میں جتنے بھی لوگ آتے ہیں الحمدللہ سب کو دیکھ کے ان کو دوائی دے کے ان کو دم کر کے فار کر دیتا ہوں انشاءاللہ. اور آپ لوگ بھی جائیں حاجی صاحب کے پاس. اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, کوئی سکون نہیں مل پا رہا زندگی میں, نیند نہیں آ رہی, کبھی ہاتھ میں درد ہے, کبھی پیر میں درد ہے, کوئی بھی مسئلہ آپ کو درکار ہے تو آپ حاجی صاحب کے پاس جائیں. ان کی کلینک پہ آپ روتے ہوئے جائیں گے, تڑپتے ہوئے جائیں گے, کرب کی حالت میں, شدت سے تڑپتی ہوئی حالت میں جائیں گے, لیکن آپ جب واپسی میں آ رہے ہوں گے تو آپ ہنستے مسکراتے ہوئے آ رہے ہوں گے. 2 بوتلیں پانی کی ضرور لے کے جائیے گا, بھری ہوئی ہونی چاہیے. اس کے علاوہ پین کلر کھا کے مت جائیے گا, کیونکہ آپ جب پین کلر کھا لیں گے جو آپ کی کیفیت ہے وہ تبدیل ہو جائے گی. تو پھر حاجی صاحب کو پتہ کیسے چلے گا کہ آپ چکن کو گونیا کتنا پہ بھی کہہ دیجیے کہ وہ چکن گونیا ختم ہو چکا ہے, باہر گیا لیکن بیماری نہیں گئی. وہ بیماری کو علاج کرانے آپ آئیں. آرتھرائٹس چکن گونیا ایج 100 ہو چکا ہے, اچھا تو اس پہ بھی وہ آ کے علاج کرائیں, انشاءاللہ ٹھیک ہوتا ہے. آپ نے بات کی, بہت بڑی بات بول کی باتوں میں آپ کی بات بڑی اچھی لگی. ہر بات اچھی ہوتی ہے لیکن یہ زیادہ خوبصورت بات ہے. جی سکون. جی جب میرے پاس لوگ آتے ہیں تو تڑپتا ہوا آتا ہے نا, وہ آ کے سکون میں بیٹھ جاتا ہے, اس کے بیٹھے بیٹھے نیند آنے لگتی ہے. میں سے پوچھتا ہوں ایسا کیوں, بولے یہاں سکون بہت زیادہ ہے. میں آپ کے جو بھی پیشنٹ آتے ہیں نا حاجی صاحب, یہ آپس کی بات ہے, آن ایئر بھی ہم چلے کہہ دیتے ہیں, ان سب کی شکلوں پہ نا سکون میں دیکھتی ہوں. میں اس چیز کو وٹنس کرتی ہوں کہ وہ بہت مطمئن طور پہ سکون کی حالت میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, اپنی پریشانی میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ کس کرب سے مبتلا ہو کے یہ لوگ اب جو ہے وہ فیض یابی کی طرف گامزن ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ پروگرام کا جو ہے وہ ٹائم ختم ہو گیا. حاجی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہر بدھ کو آتے ہیں اور اتنی اچھی طریقے سے لوگوں کو اصلاح فراہم کرتے ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ مہمونہ جی, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اشرف جہاں صاحبہ. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. اپنی ہوسٹ, اپنی دوست, اپنی پیاری سہیلی کہکشاں فیصل کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. فی امان اللہ. حافظ.